वेलकम बैक नाज़रीन। मुबशर यासीन मेरे साथ कैमरा में मौजूद हैं। मैं हूं आपका लाहौर से जुल्फ़िकार अली। इतवार का दिन है, 4 जून और 21 डेट की तारीख़ है। उसी वीलॉग का दूसरा पार्ट करते हैं कि चौधरी परवेज़ इलाही ने 2 अरब 90 करोड़ रुपए की अदायगी के लिए गैर मुल्की कंपनी को 12.5 करोड़ रुपए की रिश्वत ली और उसके लिए इस्तेमाल किया पार्लियामेंट का फोरम, पंजाब असम्बली की पब्लिक अकाउंट कमेटी। तो पब्लिक अकाउंट कमेटी कौन थी? साजिद अहमद भट्टी, जो मैंने आपको बताया है कि चौधरी मोहम्मद खान भट्टी साहब, जो परवेज़ इलाही साहब के स्पेशल सेक्रेटरी और सेक्रेटरी टू सीएम थे, जिन्होंने 5 करोड़ रिश्वत ली मुनस इलाही के साथ मिलके, तो ये उनके भतीजे हैं। अब इस कमेटी के तकरीबन 20 अरकान हैं, जिसमें मुस्लिम लीग नून के ख्वाजा सलमान रफ़ीक, अज़मा बुखारी, मुश्तबा शुजा रहमान और मलक अहमद ख़ान जैसे बड़े लोग इसमें शामिल थे। लेकिन उनका चूँकि पंजाब असम्बली की कमेटियों का बाइकाट चल रहा था पॉलिटिकली, तो वो इसमें शरीक नहीं हुए, जिसका फ़ायदा उठाया गया। और कौन कौन लोग थे जिनकी मैं सिफारिश कर रहा हूँ कि इसके ऊपर नायब एक्शन ले, इनको शामिल तफ्तीश किया जाए, इन अरकान को जिन्होंने ये पैरे ख़त्म किए और फिर पेमेंट की राह मार हुई। वसीम बदोज़ई मुल्तान से PTI की MP है, अमीर मोहम्मद ख़ान बकर से PTI के MP है, और जावेद कौसर रावलपिंडी से PTI के MP है, सरगोदा से गुलाम असगर लाड़ी PTI के MP है, सरदार अहमद अली दरेशक PTI के MP है PP 290 से, राना मुनव्वर हुसैन MP है PTI के, गुदेज़ अफजल गोंदल PTI के MP है। तो ये वो 7 लोग हैं MPA, और साजिद अहमद भट्टी 8। ये कभी कम भी थे, यानी कम भी रहे हैं। ये मैं आपको टोटल बता रहा हूँ कि जिन्होंने 3 सेशंस में पब्लिक अकाउंट कमेटी के ये 35 पैरे ख़त्म किए और राह हमवार हुई। उसके अलावा ये मैंने आपको बताना था कि ये जो मैंने आपको पहले भी दिखाई है रिपोर्ट, मिनट्स दिखाए हैं पंजाब असम्बली की पब्लिक अकाउंट कमेटी के, हैरान कुन तौर पे मैं बता रहा हूँ कि होता ये है कि जब मिनट्स बनते हैं तो पहले सुना जाता है एडिटर जनरल पाकिस्तान के डिपार्टमेंट को, यानी DG ऑडिट कामरान सदीक को सुना जाना था कि आप बताइए कि आपका ये ऑडिट पैरा, इसको एक्सप्लेन करें। तो वो एक्सप्लेन करते हैं, वो मिनट्स में लिखा जाता है कि DG ऑडिट ने क्या कहा। उसके जवाब में फिर सेक्रेटरी उस महकमे के, यानी लोकल गवर्नमेंट के मुबशर हुसैन को कहा जाता है कि आप बताएं ये ऑडिट रिपोर्ट के आपके पास क्या जवाब है। तो वो जवाब देते हैं, फिर वो मिनट्स में रिकॉर्ड हो जाता है। फिर पब्लिक अकाउंट कमेटी अपना वर्जन दे देती है, यानी अपना फैसला सुना देती है कि ये पैरा हमने ख़त्म कर दिया, ये इसके ऊपर हमने सज़ा दे दी, ये इख्तियार है उसका। तो यहाँ पे हैरान कुन तौर पे बेशुमार पैरे ऐसे हैं जहाँ पे ये इन मिनट्स में डायरेक्टर जनरल ऑडिट कामरान सदीक का या डायरेक्टर ऑडिट इमरान अजीज़ का कहीं पे जिक्र तक नहीं है। ये वो ब्लंडर है जो रास्ता खोलता है कि इसकी इन्वेस्टिगेशन थ्रू एहतसाबी इदारे होना चाहिए, नैब करे, एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट करे, या फिर सो मोटो लिया जाए अदालत आलिया पंजाब की जानिब से या अदालत उज़्मा के सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस पाकिस्तान की जानिब से। तो फिर ये खुलेगा कि क्या ये पार्लियामेंटेरियन इस बात के मजाज थे, यानी इनके पास अगर इख्तियार है तो क्या ये इख्तियार है कि पंजाब असम्बली की बिल्डिंग को बेच दें? नहीं, इन्होंने अपने रूल्स, रेगुलेशन और कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के अंदर रह के फैसले करने हैं। अब ये मामला तो कुछ और था। मोहम्मद खान भट्टी का भतीजा चेयरमैन है, उसने DG ऑडिट को कहा कि आप चुप रहें, शटअप कॉल देते रहे वो डायरेक्टर जनरल को, और वो बेचारे एहतजाज करते रहे, कुछ नहीं हुआ। ये पैरे सेटल हो गए, कई पैरों में वर्जन नहीं है। आगे सुने। अब ये जो सैयद मुबशर हुसैन है, जो सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट थे, वो भी एक अफसर है। वो बेचारे क्या अच्छे खासे वो निकल गए, पता नहीं उन्होंने कुछ पैसे लिए नहीं लिए। अली नान कमर DC लगे हुए हैं जाके फैसलाबाद में, उनको पता नहीं उन्होंने पैसे लिए नहीं लिए। और लेकिन FIR में तो नाम उनका है कि आगे जाके तफ्तीश में अगर ये आए तो इनके ऊपर फिर कार्रवाई होगी, लेकिन अभी नहीं। मुझे लगता है ये कि वादा माफ गवाह बन गए हैं। मुझे लगता है कि इन्होंने सच बता दिया है, और इसीलिए FIR में ये दर्ज है कि दबाव डाल के दस्तखत करवाए गए चेक पे 2 अरब 90 करोड़ रुपये। अब उसमें था क्या? ऑडिट रिपोर्ट जो सेटल की गई उसमें था क्या? उसमें ये जो कंपनियां थी ना गैर मुल्की, मैं इसलिए नाम नहीं ले रहा, हमारा दोस्त मुल्क है, ठेका भी उस वक्त शहबाज शरीफ ने उस दोस्ती में ही दिया था। तो उस दोस्ती के नतीजे में उनको काफ़ी फ़ायदे दिए गए। उसकी जो मशावरती फर्म बनाएगी, इस टैग उसका नाम था, उसने आगे 2 कंपनियां अपने मुल्क की सिलेक्ट कर ली, दोस्त मुल्क की, और बाकी वो सबको बाहर कर दिया। ऐसा एक मैकेनिज़्म उस मशावरती फर्म ने टेंडरिंग का बनाया कि उनके अलावा कोई एलिजिबल बनता ही नहीं था। और फ्रॉड क्या किया गया
کہ اس مشاورتی فرم نے کہا کہ لاہور میں 8,000 ٹن کوڑا روزانہ اکٹھا ہوتا ہے، جبکہ کوڑا اکٹھا ہوتا تھا لاہور میں 2734 ٹن روزانہ. اتنی ایگزیجریٹڈ، اتنی لمبی فگر دے کے اس حساب سے جو ہے وہ سامان منگوایا گیا باہر سے، ڈمپر لوڈر منگوائے گئے، سویپنگ مشینری منگائی گئی، دھونے والی مشینری منگوائی گئی. لاہور کے شہری خوش تھے کہ صفائی تو بہت اچھی، لیکن اس کے پیچھے جو تھا $400 ملین، 40 کروڑ ڈالر کا ٹھیکہ تھا، 60 ارب کی ادائیگی 7 سال میں 2011 سے 2018 تک کے معاہدے کو دوران ہوئی. اب ہوا یہ کہ ان کمپنیوں کے ساتھ جو معاہدہ تھا وہ یہ تھا کہ یہ انکم ٹیکس جو ان کے ذمہ ہوگا نا، ادر دین دا ود ہولڈنگ ٹیکس، وہ سارے ٹیکس جو بھی ہوں گے یہ خود پے کریں گے. لیکن پنجاب کا جو سروسز پہ ٹیکس لگا تو یہ ان کمپنیوں نے ادا کرنا تھا. لیکن انہوں نے کیا کیا کہ ان لوگوں نے یہ ڈال دیا لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے ذمے. تو کتنی پیمنٹ ہوئی؟ 3 ارب 74 کروڑ روپے کا ٹیکس جو ان کمپنیوں کا بنتا تھا وہ پنجاب کے غریب عوام کے خزانے سے پے ہوا. اس طرح جو لیبر ریٹ تھے، یہ جو انہوں نے بندے رکھے تھے لیبر ریٹ، اس کے اوپر اضافی یعنی ایگزیجریٹڈ ریٹ، زیادہ ریٹ لگا کے 1 ارب روپے کی اضافی پیمنٹ کی گئی. یہ پہلے سیٹل ہوئی ہے. اس طرح سے ایک میں آپ کو کلاسیکل کیس ہے وہ میں بتاتا ہوں کہ یہ جو ایک کمپنی تھی نا، یہ صفائی والی کمپنی، ٹھیکیدار کمپنی، اس نے ایک اور ٹھیکہ لے لیا. ایک کمپنی ZKB کے ساتھ مل کے، آپ کو پتہ ہے لاہور میں جو میٹرو بس سروس بنی تھی اس کا ایک پورشن کلمہ چوک سے کرتبہ چوک تک کا ایک پورشن تھا، اس کا ٹھیکہ اس کمپنی نے جوائنٹ وینچر کے تحت لے لیا. کوئی تقریباً 3 ارب 50 کروڑ روپے کا ٹھیکہ تھا. اس میں یہ شامل تھا کہ جو کنسٹرکشن کا ملبہ ہوگا یہ کمپنی اس ٹھیکے میں شامل ہے. یہ ٹیپا کے ساتھ، لاہور ٹریفک انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ جو اس کے ساتھ یہ معاہدہ ہے 3 ارب 50 کروڑ کا. تو یہ وہ ملبہ اٹھائے گی اور لکھو ڈیر جو سبرب ہے لاہور شہر کا وہاں پہ جا کے پھینکے گی. ادھر سے پیسے لے لیے ٹیپا سے، اور یہ ملبہ جو اٹھایا ادھر سے پیسے لے لیے LWMC سے، LWMC لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی سے کہ آپ کا میٹرو بس کا وہاں پہ ملبہ پڑا ہے، ہم اٹھا کے پھینک رہے ہیں. تو کتنے پیسے انہوں نے کلیم کیے اس کے، آپ حیران ہوں گے کہ یہ پیسے لیے 5,36,000 روپے نہیں، ڈالرز. اس ایک ملبہ اٹھانے کے 5,36,000 یہ لیے انہوں نے ملبہ اٹھانے کے ٹیپا سے بھی اور LWMC سے بھی. اب آپ اس کو اگر ضرب دیں گے نا آج کے دور سے 300 روپے ڈالر کے حساب سے، ایک ڈالر کو پاکستان ترس رہا ہے. تو ماضی میں دیکھ لیجیے کس طرح سے کھلواڑ ہو رہا ہے. اس طرح گڑی شو کا پل بنا لاہور میں، قطار بند روڈ بنا، کنال بینک جو ہے ہماری اس کی 2 رویہ سڑک بنی. اس کا ملبہ اٹھانے پہ انہوں نے لیا $7,48,390. یہ چارج ہوئے. اس طرح اور آپ کو آگے لے کے چلتا ہوں تو اورنج لائن میٹرو ٹرین جو ٹرین جو چلی اس کا جو ملبہ اٹھایا اس غیر ملکی ٹھیکیدار کمپنی نے، اس کے ہمیں چارج ہوئے $26,80,000. $26,80,000. اب مجھے آپ بتائیے کہ یہ پیرس سیٹل کرنے والے بنتے ہیں. یہ ان کی طرف آڈیٹر جنرل پاکستان نے ڈپارٹمنٹ کی فرینزک رپورٹ نے کہا تھا کہ 11 ارب روپے کی اوور چارجنگ ہے. یہ ان کے طرف ریکوریاں بنتی، جب تک یہ نہ دیں تب تک ان کے بل کلیئر نہ کیے جائیں. بل دینے پہ پابندی تھی، جس کو عثمان بزدار نے مانا، حمزہ شہباز نے مانا، لیکن پرویز الہی نے نہیں مانا، اور معاملہ آپ کے سامنے آ گیا. ابھی اور بے شمار چیزیں، 25 ارب روپے کا یہ لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے قرض لیا ان کمپنیوں کو پیمنٹ کے لیے فنانس ڈپارٹمنٹ سے. کوئی معاہدہ نہیں ہے، کون دے گا، کب دے گا، مارک اپ کیا ہوگا، نہ دیں گے تو کیا ہوگا، معاہدہ ہی نہیں ہے. LWMC 25 ارب گل کر گئی. اور ناظرین میں آپ کو اور کیا بتاؤں، کتنی چیزیں بتاؤں کہ اس میں جو پیرے ہیں وہ کتنے خوفناک قسم کے جو ہے وہ بڑی محنت کی تھی اس وقت ڈائریکٹر آڈٹ نے، شوزب رضا نے، اور ڈائریکٹر جنرل نے اعجاز الحق نے، اور AGP نے بھی اس کو اپروول دی تھی اس وقت. تو بڑا خوفناک کام میں نے آپ کے سامنے یہ رکھ دیا ہے. اب آڈیٹر پاکستان نے ماضی میں یہ مثال موجود ہے کہ انہوں نے اس رپورٹ کو دوبارہ پیش کر دیا خط لکھ کے کہ ہمیں یہ سیٹلمنٹ منظور نہیں ہے، یہ دھوکہ ہے اور پارلیمنٹ کے اختیارات کا ناجائز استعمال ہے. اور گورنر پنجاب بلیغ الرحمان صاحب سے اگر یہ وی لاگ ان تک پہنچے، کوئی پہنچا دے تو وہ سنیں کہ ان کا آئینی اختیار ہے کہ وہ اگلی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں یہ رپورٹ دوبارہ پیش کریں، کیونکہ گورنر کے ذریعے AGP آڈیٹر پاکستان یہ رپورٹیں گورنر کو
صوبوں میں اور وفاق میں صدر پاکستان کو پیش کرتے ہیں, صدر پاکستان پارلیمنٹ کو پی ایس سی کو بھیجتے ہیں. تو گورنر بلیغ الرحمان صاحب اس پہ ایکشن لیجئے. دس از دی رائٹ ٹائم ٹو ایکٹ. خاموشی نہیں. اس میں ماضی میں یقیناً آپ کے لیے مشکل ہوگا کہ کیا ہوا تھا, لیکن کم از کم اس پیمنٹ کی جو ریلیز ہوئی ہے یہاں تک کو تحقیقات بنتی ہیں. اور ریکویسٹ ہے مسٹر جسٹس لاہور ہائی کورٹ چیف جسٹس صاحب سے کہ آپ بھی تو نوٹس لیں. یہ بڑا فٹ کیس ہے سو موٹو کا. آپ کا بہت شکریہ.